अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे दोस्तों, इन 8 घरों में रहमत के फरिश्ते कभी दाखिल नहीं होते। प्यारे नबी ने फरमाया। प्यारे दोस्तों, हम आपको 8 ऐसे घरों के बारे में बताने वाले हैं जिनके बारे में अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि इन 8 घरों में रहमत के फरिश्ते कभी दाखिल नहीं होते हैं। प्यारे दोस्तों, यानी कि इन 8 घरों में कभी भी बरकत नहीं होती है और ऐसे घर धीरे धीरे तबाह और बर्बाद होते चले जाते हैं। इसलिए आज की इस वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मेरे प्यारे इस दोस्तों, अब आइएगा नंबर 1, जिस घर में कुत्ता हो। जी हाँ दोस्तों, अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जिस घर में कुत्ता होता है उस घर में रहमत के फरिश्ते कभी भी दाखिल नहीं होते हैं। प्यारे दोस्तों, यानी कि जिस घर के अंदर कुत्ता रहता है उस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते हैं। प्यारे दोस्तों, इसलिए आप भूलकर भी कभी अपने घर के अंदर कुत्ता ना रखें। अगर किसी ने अपने घर और सामान की हिफाजत के लिए कुत्ता पाल भी रखा है तो उसको चाहिए कि वो उस कुत्ते को अपने घर से बाहर ही रखें। प्यारे दोस्तों, घर के बाहर ही उसको खाना पानी डालें, यानी कि उस कुत्ते को कभी भी वो अपने घर के अंदर ना लाएं और ना घुसने दें। प्यारे दोस्तों, फिर अगर आप अपने घर में शौकिया तौर पर कुत्ता पाल रहे हैं, प्यारे दोस्तों, फिर अगर आप अपने घर में शौकिया तौर पर कुत्ता पाल रहे हैं तो आपको भी चाहिए कि उसको आप अपने घर के बाहर ही रखें, वरना आपके घर में भी कभी रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होंगे और धीरे धीरे आपका घर तबाह और बर्बाद होता चला जाएगा। प्यारे दोस्तों, नंबर 2, जिस घर में किसी जानवर की तस्वीर लगी हो। दोस्तों, अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ऐसे घर में भी कभी भी रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते हैं जिस घर में किसी जानवर की तस्वीर लगी होती है या फिर कोई मूर्ति वगैरह रखी गई हो। इसका मतलब यह है कि आप अपने घर की दीवारों पर किसी खूबसूरत सीनरी की तस्वीर, जैसे कि किसी पहाड़, झरना, बगीचा और फूल की तस्वीर तो लगा सकते हैं, लेकिन किसी जानवर की तस्वीर आप अपने घर में नहीं लगा सकते। जैसे कि बहुत से लोग अपनी खुद की या अपने घर में अपने बच्चों की या फिर अपने पसंद की किसी हीरो हीरोइन की तस्वीर लगा कर रखते हैं और कुछ लोग किसी घोड़ा, चिड़िया या कबूतर की तस्वीर लगा कर रखते हैं। याद रखें, घर में किसी भी जानवर की, किसी भी जानदार की तस्वीर लगाना इस्लाम में बहुत बड़ा गुनाह है और ऐसा करने से घर से बरकत ख़त्म हो जाती है और ऐसे घर में रहमत के फरिश्ते कभी दाखिल नहीं होते हैं। प्यारे दोस्तों, नंबर 3, रिश्ता नाता तोड़ने वाले घर में। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिन घरों की वजह से दूसरों की रिश्तेदारी या फिर किसी का दिल टूटता है, यानी कि जो कोई रिश्ते नातों को तोड़ता है, ऐसे घर में भी कभी रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते हैं। मेरे प्यारे इस दोस्तों, आप इस बात का भी ज़रूर ध्यान रखें कि आपकी वजह से किसी भी इंसान का दिल ना टूटे। मेरे प्यारे दोस्तों, किसी भी रिश्ते नाते में आपकी वजह से कोई दरार ना आए या फिर किसी की कोई रिश्तेदारी ना टूटे, क्योंकि अगर आप ऐसा करोगे तो आपके घर में रहमत के फरिश्ते कभी दाखिल नहीं होंगे और आप धीरे धीरे तबाह और बर्बाद होते चले जाओगे। प्यारे दोस्तों, नंबर 4, अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि ऐसे घर में भी कभी रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते हैं जिस इंसान पर गुस्ल फ़र्ज हो और वो बग़ैर गुस्ल किए ही नहा लेता है। याद रखें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जिस घर में ऐसा इंसान रहता है उस घर में कभी भी रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते हैं। नंबर 5, जिस घर में औरत की आवाज़ ऊंची हो। तो अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ऐसे घर में भी कभी रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते हैं जिस घर में औरत की आवाज़ मर्द की आवाज़ से ऊंची हो। प्यारे दोस्तों, यानी कि जिन घरों से औरतों की आवाज़ मर्दों की आवाज़ से ज़्यादा आती हो। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ऐसे घरों से, प्यारे दोस्तों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ऐसे घरों से अल्लाह ताला सख्त नफ़रत करता है और ऐसे घरों को 70,000 फरिश्ते दिन रात
لعنت کرتے رہتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کے گھر میں رحمت کے فرشتے داخل ہوں، آپ کے گھر میں خوب برکت ہو، تو آپ کے گھر کی عورتوں کو چاہیے کہ وہ اپنی آواز کو نیچے رکھے۔ عورتوں کی آواز گھر کی چار دیواری سے باہر نہ آنے پائے۔ اگر عورتیں اس بات کا دھیان نہیں رکھیں گی تو ایسے گھر بھی دھیرے دھیرے تباہ اور برباد ہوتا چلا جائے گا۔ پیارے دوستو، نمبر 6، حرام مال کھانے والے گھر میں۔ دوستو، اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ ایسے گھر میں بھی کبھی رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے ہیں جس گھر میں کسی کے حق کا مارا ہوا مال ہو، یعنی کہ ایسا گھر جو حرام کے پیسوں سے روشن ہوتا ہو، جس میں حرام کے پیسوں سے کھانا بنتا ہو، تو یاد رکھیں ایسے گھر میں بھی رحمت کے فرشتے کبھی داخل نہیں ہوتے ہیں۔ پیارے دوستو، اللہ ایسے گھروں سے سخت نفرت کرتا ہے۔ اس لیے دوستو، آپ اس بات کا بھی ضرور دھیان رکھیں کہ آپ کے گھر میں کبھی بھی بھول کر کوئی حرام کا پیسہ نہ آنے پائے۔ پیارے دوستو، اگر آپ کا گھر بھی حرام کے پیسوں سے روشن ہوتا ہے تو اللہ آپ کے گھر سے بھی برکت کو اٹھا لے گا اور دھیرے دھیرے آپ کا گھر بھی تباہ اور برباد ہوتا چلا جائے گا۔ پیارے دوستو، نمبر 7، مہمانوں سے نفرت کرنے والا گھر ہے۔ دوستو، اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ ایسے گھر میں بھی کبھی برکت نہیں ہوتی ہے جس گھر میں مہمانوں کا آنا پسند نہیں ہوتا ہے، یعنی کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ایسے گھر میں رحمت کے فرشتے کبھی داخل نہیں ہوتے ہیں جس گھر میں مہمانوں سے نفرت کی جاتی ہے۔ پیارے دوستو، حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ایسے گھروں کی نماز کا ثواب فرشتے لکھا نہیں کرتے ہیں جس گھر میں مہمانوں کا آنا پسند نہیں ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، اس لیے دوستو، اگر آپ اپنے گھر میں رحمت کے فرشتے چاہتے ہو تو آپ ہمیشہ اپنے گھر میں آنے والے مہمانوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ ایک مرتبہ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے گھر میں برکت نہیں ہو رہی ہے، مجھے لگتا ہے کہ میرے گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ صحابی اپنے گھر کے دروازوں پر پردے لگا دو۔ تو دوستو، اس کے بعد ان صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ویسا ہی کیا۔ وہ اپنے گھر گئے اور گھر جا کر اپنے گھر کے دروازوں پر پردے لگا دیے۔ پھر کچھ دنوں کے بعد وہ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پھر سے حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب میرے گھر میں خوب رحمت ہونے لگی ہے، مگر مجھے ایک بات سمجھ نہیں آئی ہے کہ برکت اور اللہ کی رحمت سے گھر کے دروازوں پر لگے پردوں سے کیا تعلقات ہے؟ تو یہ سن کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحابی تمہارے گھر کے دروازے کے پاس سے بے نمازی گزرتے تھے اور ان کی نحوست تمہارے گھر کے اندر پڑتی تھی، اس وجہ سے تمہارے گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے تھے اور اس وجہ سے تمہارے گھر سے برکت ختم ہو گئی تھی، مگر اب تم نے اپنے گھر کے دروازوں پر پردے لگا دیے ہیں، اس لیے اب ان کی نحوست پڑنا بند ہو گئی ہے اور اب تمہارے گھر میں برکت ہونا شروع ہو گئی ہے۔ پیارے دوستو، اب آئیے گا نمبر 8۔ اسی طرح سے دوستو، ایک مرتبہ ایک اور صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، میرے گھر سے برکت ختم ہو گئی ہے اور میری روزی روٹی میں برکت نہیں ہو رہی ہے، مجھے کیا کرنا چاہیے؟ تو یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے صحابی، مجھے لگتا ہے کہ آپ کے گھر میں الگ الگ کھانا کھایا جاتا ہے۔ تو ان صحابی نے عرض کیا، ہاں یا رسول اللہ، ایسا ہی ہے۔ تو یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صحابی، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے گھر کی روزی روٹی میں برکت ہو تو تم ایک دسترخوان پر سارے گھر والے ساتھ میں بیٹھ کر کھانا کھایا کرو، اس سے تمہارے گھر میں خوب برکت ہوگی۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ گھر میں ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانے سے گھر میں برکت آتی ہے۔ پیارے دوستو، ویڈیو اچھے لگے تو آگے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم۔